बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक तो बात करेंगे कि आरिफ अलवी इस टाइम अमेरिका के दौरे पे आए, वहां वो मिन्नतें तरले कर रहा है कि किसी तरीके से इमरान खान को रिहा किया जाए। आरिफ अलवी ने अमेरिका में जाके अपनी ही पार्टी के कारकुनों की खूब बेइज्जती करा दी, बल्कि वो बात कर दी कि जो हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब करते हैं वही बात आरिफ अलवी ने कह दी। और यकीनन जो अमेरिकी लोग हैं जिनसे वो मुलाकात कर रहा है, जिनको वो इंटरव्यू दे रहा है, वो भी यही सोचेंगे कि यार तहरीक लबैक के सरबराह ने जो कहा था इनके बारे में ठीक ही कहा था। दूसरे नंबर पे नाजरीन के 7 नवंबर यानी कि 26 नवंबर को जो इनके साथ हुआ था, 24 नवंबर को इनका वहां डी चौक में धरना था, उससे पहले 7 नवंबर को मैंने एक बहुत बड़ा दावा किया था और कहा था कि स्क्रीन शॉट ले लो, स्क्रीन शॉट ले लो, ये काम होने वाला नहीं है। तो आज पीटीआई का सबसे जो करता धरता जुनैद अकबर खान है, उसने एक बयान देके अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बात को सच साबित कर दिया कि मैंने जो 7 नवंबर को इन कौमी यूथ को बता दी थी। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं आरिफ अलवी की। बात करने से पहले, क्योंकि वो 7 नवंबर का जिक्र करना बहुत जरूरी है। नाज़रीन, 7 नवंबर को मैंने एक पोस्ट लगाई थी इसके जवाब में कि एक बयान आया था डोनाल्ड ट्रंप का कि ट्रंप ने कहा है कि मुझे वोट दो, मैं जितना हो सका इमरान खान की रिहाई के लिए किरदार अदा करूंगा। अब ओवरसीज जो है वो इसके ऊपर उम्मीद लगा के बैठे हैं। ये डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान था। उसी वक्त मैंने एक पोस्ट की थी फेसबुक के ऊपर कि स्क्रीन शॉट ले लो, ट्रंप इमरान खान को रिहा नहीं कराएगा। 7 नवंबर को आप देख रहे हैं। ये तो मैंने उनको बता दिया था कि आप डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर उम्मीद न रखो, डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान को रिहा नहीं कराएगा। अब जुनैद अकबर का जो बयान आया है वो मैं आप लोगों के सामने रखूंगा, लेकिन उसके बाद जो पीटीआई के जुल्फी बुखारी हैं, जुल्फी बुखारी ने एक यानी कि 10 नवंबर को, यानी कि मेरे से 3 दिन बाद, यानी पहले तो सोशल मीडिया के ऊपर बातें शुरू हो गई थी ना कि ट्रंप इमरान खान को रिहा कराएगा, ट्रंप कराएगा, तो मैंने तो पोस्ट कर दी। लेकिन 10 नवंबर को बाकायदा जुल्फी बुखारी ने एक बयान दिया कि इमरान खान की रिहाई के लिए ट्रंप की टीम बेटी और दामाद से मुलाकात करूंगा। जुल्फी बुखारी, यानी कि जुल्फी बुखारी ने बाकायदा बयान दिया था कि मैं इमरान खान की रिहाई के हवाले से ट्रंप की जो टीम है उसकी बेटी और दामाद से मुलाकात करूंगा। जुल्फी बुखारी, यानी कि बाकायदा पीटीआई की तरफ से ये ऑफिशियल इनके अपने आदमी की तरफ से। अब जुल्फी बुखारी पीटीआई के अंदर है, ऐसा नहीं है कि वो फवाद चौधरी है या फयाजुल हसन चौहान है या वो शेर अफजल मरवत है। वो अब भी पीटीआई में, और पीटीआई वाले उसका दफा करते, वो कहता है कि भाई मैं कोशिश करूंगा कि इमरान खान को रिहा कराएंगे। लेकिन मैंने उस दिन कह दिया था कि इमरान खान यानी कि डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान को रिहा नहीं कराएगा। अब जुनैद अकबर ने एक बयान दिया। अब जुनैद अकबर का बयान सुनो, फिर आप अंदाजा लगाना कि जो मैंने कहा था ठीक कहा था या गलत कहा था। जुनैद अकबर क्या कहता है? उम्मीद खत्म हो गई है, एक बार फिर एहतजाज की तरफ जा रहे हैं। अब बताओ, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप की जो उम्मीद थी या इन लोगों ने कोई और उम्मीद लगाई हुई थी वो खत्म हो गई है। अब हम दोबारा एहतजाज की तरफ जाएंगे। एहतजाज से ये इमरान खान को रिहा करा सकते हैं। इसके लिए भी मैंने बहुत पहले ट्वीट कर दिया था 23 नवंबर को, यानी कि 24 नवंबर को जो इनका डी चौक में था और 26 नवंबर हो गया। फिर ये अब तक पूछ रहे हैं कि भाई ये गोली क्यों चलाई, हमारा ये चला रहे। तो उस टाइम यानी कि एक दिन पहले अब ये पेशावर से निकल रहे थे, तो उस टाइम मैंने पोस्ट लगाई थी कि मुझे पूरा यकीन है कि ये इमरान खान की आखिरी कॉल होगी। यानी कि ये जो इमरान खान की आखिरी कॉल लेके डी चौक जा रहे थे, तो मैंने उस टाइम कहा था कि मुझे उम्मीद है कि ये आखिरी कॉल होगी। अभी ये मेरी वादा पूरा नहीं हुआ है, लेकिन उस जुनैद अकबर ने कहा है कि भाई हम दोबारा एहतजाज के लिए जा रहे हैं। लेकिन ये एहतजाज से भी कुछ नहीं कर सकते। एहतजाज होगा या नहीं होगा वो भी एक बात का मसला है। और दूसरा, अगर होगा तो इनके साथ क्या होगा वो भी मैंने ऑलरेडी 23 नवंबर यानी कि 7 नवंबर को 8 नवंबर को इन लोगों ने जब ऐलान किया था ना कि अब डी चौक जा रहा है, तो उस टाइम मैंने बता दिया था कि ये जो 24 नवंबर है ये हकीकी आजादी का दिन नहीं होगा, ये यौम छतरोल होगा। और वही हुआ जो मैंने कहा था। अब नाजरीन, जो हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब
حافظ سعد حسین رضوی صاحب کا ایک ڈائلاگ بہت زیادہ مشہور ہوا کہ ناچنے والیوں کے جو بچے ہیں وہ حقیقی آزادی کی جنگیں نہیں لڑ سکتے. وہ اتنا زیادہ مشہور ہوا کہ جو بھی عمران خان جو پی ٹی آئی کے مخالف ہیں وہی ڈائلاگ استعمال کرتے ہیں کہ سعد حسین رضوی نے کہا تھا کہ جو ناچنے والیوں کے بچے ہیں وہ حقیقی آزادی کی جنگ نہیں لڑ سکتے. اب اس کا اتفاق کیا اس کے ساتھ عارف علوی نے. عارف علوی جو امریکہ کے دورے کے اوپر ہے، مختلف شخصیات سے وہ ملاقات کر رہا ہے، جو وہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ کوئی امریکی ایجنٹ ہے یا اسرائیلی ایجنٹ ہے، بہت سارے لوگوں کو انٹرویو دے رہا ہے. تو وہ اسی انٹرویو کے دوران ایک انٹرویو دے رہے تھے، اسی انٹرویو کے دوران اس نے ایک بات کی ہے، بہت دلچسپ زبردست بات کی ہے اس نے، وہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں. اس انٹرویو کے دوران اس نے کہا ہے کہ عمران خان کی جو مقبولیت ہے وہ 91% ہے، لیکن پاکستان الیکشن کمیشن نے 8 فروری کو بدترین الیکشن کرائے اور دھاندلی کی. یعنی کہ جس شخص کو عارف علوی یہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان کی پاپولرٹی پاکستان میں 91% ہے، یعنی کہ 91% جو پاکستانی ہیں وہ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں. اب وہ جو صحافی تھا وہ بھی سر پکڑ کے بیٹھ جائے گا کہ یار جس ملک میں 91% عوام کس لیڈر کے ساتھ ہو اور اس کو دھاندلی سے ہرا دیا جائے تو وہ ملک تو تہس نہس ہو جائے گا. اس کے جو ماننے والے ہیں وہ تو ایک دم پورے ملک کے اوپر قبضہ کر لیں گے، لیکن وہاں پاکستان میں تو کچھ بھی نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے نا؟ یا تو وہ یہ کہیں گے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، ٹھیک ہے، اگر وہ کہیں گے کہ یار یہ سچ بول رہا ہے، واقعی 91% ان کی پاپولرٹی ہے، تو پھر اس کا خیال پورا سعد حسین رضوی صاحب کی طرف جائے گا کہ واقعی اس نے ٹھیک کہا تھا کہ جو ناچنے والے ہیں، جو ڈانس کرنے والے لوگ ہیں، وہ انقلابی نہیں ہو سکتے. کہ اگر وہ انقلابی ہوتے یا ان میں اتنا دم ہوتا، یا جیسا کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ عارف علوی نے مسلمانوں کو وہاں جا کے شرمندہ کر دیا، مسلمانوں کو بزدل ثابت کر دیا کہ مسلمان تو بڑی دلیر قوم ہے. ٹھیک ہے نا؟ وہ کہیں گے کہ یار یہ عجیب لوگ ہیں کہ 91% ان کی ایک لیڈر کو ان لوگوں نے جتایا ہے اور وہ اس کو انہوں نے جیل میں ڈال دیا ہے. تو ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ آپ جو بیان دے رہے ہیں اس بیان سے آپ کی بے عزتی ہو رہی ہے، آپ ذلیل ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ لیکن میں یقین مانے ناظرین کے ذاتی طور پہ میں یہ کہتا ہوں کہ 91% تو نہیں، میرا تو اس کا بھی یہ یقین نہیں ہے کہ عمران خان اتنا واضح اکثریت سے جیتا ہوا تھا. بالکل اس کی سیٹیں چوری ہو گئی ہوں گی، لیکن موجودہ اس ٹائم عمران خان کی جتنی بھی پاپولرٹی ہے 60% ہے، 70% ہے، 50% ہے یا 91% ان کے بقول ہے. اگر یہی پاپولرٹی تحریک لبیک کے پاس ہوتی ہے، اتنے کارکن تحریک لبیک کے پاس ہوتے تو وہ کبھی بھی اپنے لیڈر کو جیل میں نہیں رکھتے، بلکہ انہوں نے تو بہت کم تعداد میں اپنا چھڑا دیا تھا. تو پھر وہی سعد حسین رضوی صاحب والی بات صحیح ہے کہ بھائی آپ جو ناچ گانا کرتے ہیں تو بھائی ایسے اگر آپ ناچ گانے میں لگے رہیں، آپ ڈانس میں لگے رہیں، آپ جلسوں چوراہوں میں مجرے کرتے رہیں گے تو پھر آپ اسی طرح ذلیل ہوں گے. آپ آ جاؤ تحریک لبیک کی چھتری کے نیچے، اللہ اور اللہ کے رسول کے دین کے لیے آ جاؤ، پھر دیکھتے ہیں کہ آپ کے اندر ہمت کیسے پیدا ہوتی ہے، آپ کے اندر حوصلہ کیسے آتا ہے، آپ کے اندر آپ دلیر کیسے ہوتے ہیں، اور کیسے آپ ایک چین کی طرح جڑ جائیں گے. آپ کو کوئی اکیلا بھی نہیں چھوڑے گا. ابھی تو آپ تتر بتر ہیں، آپ کو یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ صبح اٹھ کے ایک رہنما کے حق میں ٹویٹ کرتے ہیں، شام کو آپ اس کو گالی نکال رہے ہوتے ہیں. شام کو آپ جس کو سپورٹ کرتے ہیں صبح آپ اس کو گالی نکال رہے ہوتے ہیں. آپ کو یہ بھی معلوم نہیں ہے، آپ کو اپنا رستہ بھی معلوم نہیں ہے کہ آپ نے جانا کہاں ہے. ٹھیک ہے؟ تو ناظرین وہی سعد حسین رضوی صاحب والی بات ہے کہ پاکستان کا جو واحد حال ہے وہ ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں. اس کے علاوہ تو پاکستان کا مستقبل ہے ہی نہیں. اسی طرح ہی چلتا رہے گا جو 75 سالوں سے چلتا آ رہا ہے. یا تو آپ اس کو ایکسپٹ کر لیں کہ بھائی ٹھیک ہے جیسا بھی ہے چلتا رہے گا، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان میں چینج لے کے آئے، پاکستان کو ایک صحیح سمت میں ہم لے کے جائیں، تو اس کا واحد ہی حل ہے وہ ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سے سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.